हॉरर जोन में खुशामदीद दोस्तों। इस वक्त जो हॉरर वाक़या आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ, गौर से सुनिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प, खूबसूरत और बहुत ही अनोखी सी एक खौफनाक कहानी। इस तरह हुआ था ना कि मेरी एक कज़न है, तो उसकी शादी जब हो गई तो वो अपने हस्बैंड के साथ कतर गई, क्योंकि उसके हस्बैंड की जॉब कतर में थी। तो वो बहुत खुश थी, और ये जब जैसी इसकी शादी हो गई ये वहाँ गई, और फिर इसी तरह 2-3 साल हमारी इनसे ना मुलाकात हुई ना बातचीत, क्योंकि हर इंसान अपनी ज़िंदगी में बिज़ी हो जाता है। हाँ, एक दूसरे से पता चलता था कि हाँ वो ठीक है, उसका बेटा हुआ है, ये वो। फिर वो वापस गाँव आई 2-3 साल बाद। तो ज़ाहिर सी बात है, हम सब फ्रेंड्स थे यार, एक ही स्कूल में पले बढ़े थे, एक ही घर में, इस तरह। तो बहुत खुश थी वो, हम सब से मिलने आई, और फिर इसी तरह महीने हफ्तों हमारे साथ रही, और इसी तरह बातें होती गई। तो उसने एक अजीब बात बताई। हम लोग बेटे थे, तो ओबियसली मैंने आप लोग को पहले ही बताया कि हम हॉरर के बहुत शौकीन होते थे, जितने भी दोस्त थे। तो उसने कहा कि आप लोगों को पता है कि मेरे साथ एक ऐसा वाक़या हुआ है कि अगर मैं बोलूँगी तो आप लोगों को यकीन नहीं आएगा। तो मैंने कहा यार बोलो, जो भी है हम यकीन भी करेंगे अगर झूठ भी है, क्योंकि हमें ये चीज़ बहुत, हमारी इसमें बहुत इंटरेस्ट होती है। तो उसने कहा कि हमारे घर में एक मेड आती थी, वो सारे घरों की सफाई, वहाँ जितने भी गवर्नमेंट्स के जॉब पर लोग फाइज थे उनके घरों में सफाई करते थे, और मेरे हस्बैंड का भी थोड़ा बहुत ताल्लुक गवर्नमेंट की जॉब से था। तो वो मेड उस कॉलोनी में आती थी और सारे घरों की सफाई करती थी। अच्छा, उसका एक अजीब अंदाज़ था कि वो जब आती तो मैं उसके बेटे का नाम शायान है, शायान को गोद में लेती और उनसे कहती तुम सफाई करो, मैं आती हूँ। तो मैं किचन में जाती या कहीं भी जाती, मेरा कोई काम होता, लेकिन वो 5 मिनट के अंदर आके मुझे कहती कि मैंने सफाई कर दी है। मुझे काफ़ी गुस्सा आ जाता था कि यार कैसी सफाई करती है ये। मुझे तो लगता है सिरे से ये सफाई ही नहीं करती, क्योंकि ये इसके रोज़ का मामूल था कि मुझे 5 मिनट के अंदर अंदर ये कहती थी कि सफाई हो गई है मैडम। और फिर मैं जब आती वापस तो वाकई हर चीज़ सलीके से पड़ी होती, यानी बेडरूम और जितने भी हमारे 2-3 कमरे थे, एक लाउंज था, लॉबी वगैरह, सब कुछ, हर चीज़ बिल्कुल सही तरीके से पड़ी होती थी। और मैं हर चीज़ पे हाथ फेरती थी कि कहीं धूल वगैरह, लेकिन नहीं। खैर, मैं इग्नोर करके इसको कहती ठीक है जाओ। इसी तरह 2-3 महीने इसने ये किया। फिर एक दिन मैं बैठ गई, जब ये सफाई करने लगी तो मैं इसको चुप चुप के देखने लगी कि यार ये जो लड़की है मेरे ख़्याल से सफाई नहीं करती, बस अपना जो है सिर्फ पैसों के लिए आ जाती है, मुंह दिखाती है और फिर चली जाती है यूँ। तो क्या होता है कि इसी तरह एक दिन मैं शायान को अपनी गोद में लेके वैसे ही टहलती रही, और इसके दिमाग में, मतलब इसका दिमाग ऐसा मैंने बनाया कि मैं आपको नहीं देख रही, लेकिन मैं चुप चुप के इसको देख रही थी। और फिर वो हुआ जो होना नहीं चाहिए था। वो कहती है कि यार जब मैं इसको देख रही थी ना तो ये मुझे नज़र ही नहीं आ रही थी, यानी कबट के सामने खड़ी थी, और जैसे ही कपड़ा इसने कबट पे यूँ मारा तो ये से शो, जैसे हवा की तरह, फिर टेबल के सामने खड़ी थी, वहाँ कपड़ा मारा, शो, ऐसे हवा की तरह, जैसे साया नहीं होता, और ऐसे जैसे बंदा किसी चीज़ पे कैमरा जो है वो जो स्पीड में करता है, जिसको हम क्या कहते हैं कि थोड़ा सा वो स्लो मोशन एक होता है ना, एक वो दूसरा वाला स्पीड वाला, जैसे स्पीड में कोई सीन है वो। और 5 मिनट के अंदर अंदर बर्तन, हर चीज़, और किचन में जाती हुए ये नहीं गई, ऐसी ऐसी हवा गई। और बस मैं डायरेक्ट बाहर निकली घर से, और गार्डन में लंबी लंबी सांसें लेती रही कि ये क्या चीज़ है। और फिर मैं इतनी डरी कि मैं जो मेरी एक फ्रेंड दूसरी भी वहाँ बनी थी, उस कॉलोनी में रहती थी, उसका हस्बैंड, मेरा हस्बैंड एक ही जगह पे जॉब करती थी। तो मैंने उसका दरवाज़ा खटखटाया, उसकी तो पूरी फैमिली वहाँ थी। तो वो मैं अंदर गई तो उसने कहा क्या हुआ, तो मैंने कहा कुछ नहीं। अब जब मैं उसको जैसे ही बोलने लगी ना कि यार ये तो, उसने कहा हाँ तुम आ गई, तो मैंने पीछे देखा कि कौन आया, वही मेट खड़ी थी और मुझे देख रही थी ऐसी नज़रों से जैसे उसको पता हो कि मैं उसकी शिकायत कर रही हूँ या उसके बारे में कुछ बोलना चाह रही हूँ। और फिर उसने मुझे कहा मैडम आपके घर की सफाई
کر دی میں نے. تو میں نے کہا اچھا تو تم کیوں آئی جب تک میں نہ آتی؟ تو اس نے کہا میڈم مجھے اور بھی بہت سارے کام کرنے ہیں. تو میں نے اپنی فرینڈ کو دیکھا، اس نے بھی مجھے دیکھا جیسے اس نے بھی کچھ نوٹ کیا تھا، اور مجھے آنکھوں میں ایک ایسا اشارہ کیا کہ چپ رہو. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ میں نے کہا اچھا میں جاتی ہوں، اور شایان کو نیند آئی اور یہ جھوٹ ووٹ بولا اور وہاں سے نکلی. اور ڈرتے ڈرتے قدموں سے اپنے گھر آ گئی. اپنے گھر آتے ہی میں نے کیا کیا کہ اس کو فون لگایا، اور فون جو ہے نا میری فرینڈ نے اٹھایا اور مجھے کہا کہ کیا ہوا تھا، تم اتنی گھبرائی ہوئی تھی؟ تو میں نے کہا یار اس کو کیسے پتا کہ میں آپ کے گھر میں ہوں؟ تو اس نے کہا ہاں یہ تو میں بھی سوچ رہی تھی، کیونکہ اس نے تو میرے گھر میں صفائی کی تھی. ویسے ہی راستے میں آتے ہوئے مجھے یہ فیل ہوا کہ چلو یہ اس کے گھر بھی صفائی کرنے آئی ہے، اس لیے میری ملاقات ان سے دوبارہ ہوئی. حالانکہ میری فرینڈ نے کہا کہ اس نے ایک مرتبہ میرے گھر کی صفائی کی ہے. تو مجھے پھر اس نے بتایا کہ تمہارے گھر آنے سے پہلے یہ میرے گھر آ کے صفائی کر کے پھر آپ کے گھر آتی ہے. جس کے بعد میں کافی خوفزدہ ہوئی، کیونکہ شاید وہ میرے پیچھے آئی تھی، اور میں حیران ہوں کہ اس کو پتہ کیسے چلا کہ میں یہاں ہوں. خیر جو بھی تھا یہ سب کچھ ہو رہا تھا. تو پھر وہ کہتے کہ میں نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا، تو اس نے مجھے کافی ڈانٹا کہ یہ کیا بکواس کر رہی ہو، فلمیں دیکھ دیکھ کے، ہارر دیکھ دیکھ کے تمہیں ایسا لگ رہا ہے. کسی نے بھی یقین نہیں کیا، لیکن میری جو وہ فرینڈ تھی وہ کہتی تھی کہ اس میں کچھ ہے، مطلب یہ جنات سے اس کا تو تعلق نہیں ہے، لیکن اس میں کچھ گڑبڑ ہے، کچھ پوزیسو وغیرہ اس طرح. تو پھر اب جب اگلی صبح یہ صفائی کے لیے آئی تو میں شایان کو اٹھا کے باہر صحن میں آ گئی کہ چلو میں یہاں ٹہلتی ہوں، کیونکہ ایک تو اس کی نظر مجھ پہ نہیں بھی، دوسرا مجھے خوف آ رہا تھا. تو مجھے ہنستی ہوئے کہہ رہی تھی کہ کل جو آپ مجھے دیکھ رہی تھی میڈم، تو کیا آج مجھے نہیں دیکھنا؟ اور اب یہ جب یہ بات مجھ سے کر رہی تھی نا، تو اس کی آنکھوں میں ایسی مطلب ایک خوف تھا، ایک شرارت نہیں ہوتی ایسے. تو میں اس کی آنکھوں میں جیسے ہی دیکھ رہی تھی تو مجھے کچھ ہونے لگا. میں نے جلدی اپنی آنکھیں نیچے کی، میں نے کہا نہیں میں نے تو تمہیں نہیں دیکھا ہے، میں تو ویسی ہی مگن تھی، آپ کی صفائی بہت اچھے سے کرتی ہے تو اس میں مگن تھی. اور پھر اس طرح اس جگہ پہ ہر گھر میں لوگوں کو پتہ تھا کہ اس کے ساتھ کچھ ایسی ہوائی مخلوق ہے جو اس کی مدد کرتے ہیں. بہت سارے لوگ اس طرح کہتے ہیں، مجھے بھی لگ رہا تھا. لیکن پھر یہ کچھ دنوں سے پھر نہیں آ رہی تھی، تو پھر کہا جا رہا تھا کہ اس کی ڈیوٹی ختم ہو گئی ہے، اب کوئی اور میڈ آئے گی. تو پھر دوسری آتی تھی. اچھا ان 3-4 سالوں میں پھر وہ لڑکی نہیں آئی اور نہ ہم نے اس کو دیکھا. اچھا اس کالونی میں جس گھر میں بھی آپ جاؤ گے آپ بھی اور اس کے بارے میں پوچھو گے، اس کا نام ناز تھا، ناز. لیکن آج تک کسی کو یہ پتہ نہیں تھا کہ کس ملک سے اس کا تعلق ہے. اور اردو میں بھی بات کرتی تھی، تھوڑا بہت انگلش بھی بول لیتی تھی، تو عربی میں بھی بات کرتی تھی. تو اسی وجہ سے کسی کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ، اور نہ ہی اس نے کبھی کسی کو بتایا تھا کہ اس کا تعلق کہاں سے ہے، نہ اس کے گھر کے بارے میں کسی کو پتہ تھا. اور نہ پھر ہم نے زیادہ انکوائری کی کہ جو کمپنی کی طرف سے یہ آتی تھی، تو ہم نے زیادہ انکوائری بھی مناسب نہیں سمجھا کہ مطلب اس کو کس نے اس کو سلیکٹ کیا ہے، کس کی ریفرنس پہ یہ آئی تھی. تو بس یہ بات یہاں ختم ہو گئی. تو ہم لوگ کافی خوفزدہ ہو گئے تھے اس کی اسٹوری سے، اور مزہ بھی آیا تھا. اور آپ لوگ بھی مزہ لے لے اور ویڈیو کو شیئر کیجیے. تھینک یو سو مچ.